बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फत्ताह रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंत तजअलुल हुज़्न सहला इज़ा शि'त। हम लोगों ने पढ़ा था इससे पहले लहने जली और लहने खफी। आज हम लोग सीखेंगे हरूफुल हिजा। तो क्योंकि हर जबान का स्टार्ट उसके जो अल्फाबेट्स होते हैं उसी से होता है। जैसे इंग्लिश में हम वॉवल एंड कॉन्सोनेंट पढ़ते हैं, फिर हिंदी में भी हम स्वर एंड व्यंजन सीखते हैं। तो इसी तरीके से अरबी जबान में हरूफुल हिजा, हरूफ तहज्जी या मुफरदात जो भी कहिए तो वो होते हैं। तो वो ये 29 लेटर्स हैं। अब इसमें अलिफ वाव या हुरूफ इल्लत हैं, बाकी बचे हुए रिमेनिंग हुरूफ सही हैं। कोई ने 28 कहता है, कोई 29 कहता है। 28 जो कहता है तो वो अलिफ और हमजा को एक होता है। अब अलिफ हमेशा खाली होता है, अगर इसी अलिफ पे हम हरकत डाल दें, फतहा कसरा जम्मा कुछ भी, तो ये क्या बन जाता है, हमजा बन जाता है। अभी आगे आप बार बार पढ़ेंगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह। बार बार चीजें रिपीट होंगी तो आपको आसानी होगी। तो हम पढ़ने जा रहे हैं आज हुरूफुल हिजा या हुरूफ तहज्जी। तो इसको पहले मैंने बताया कि इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, हुरूफ इल्लत और हुरूफ सही। इल्लत का माना होता है कमजोरी, यानी वीक लेटर जो होते हैं। अब इसके जो हम सीखेंगे, इसके मखरज सीखेंगे और इसकी सिफात सीखेंगे कि किस लेटर में उसकी कौन सी सिफात पाई जाती है। तो इसमें 7 जो लेटर्स हैं वो मुफख्खम पढ़े जाते हैं, मोटे पढ़े जाते हैं, जिन्हें हुरूफ मुस्तालिया कहा जाता है। खा सा ज़ा तो ज़ा गईन काफ। इनको अलग लर्न करना होगा। ये हर हाल में खा सॉद ज़ॉद तो ज़ा गईन और काफ, ये हर हाल में मोटे पढ़े जाते हैं। चाहे इन्हें आप मुफख्खम कहिए, चाहे हुरूफ मुस्तालिया कहिए। और बचे हुए जो हुरूफ हैं ये क्या हो गए, हुरूफ मुस्तकीला हो गए। तो इनमें सिफात पाई जाती है। अब सिफात की भी दो किस्में हैं, सिफात लाजिमा और सिफात आरिजा। लाजिमा मतलब जो हर कंडीशन में वो सिफात पाई जाए। अब ये जो 7 लेटर्स हैं, आप चाहे फतह कसरा जम्मा किसी के साथ भी पढ़ेंगे, इसको मोटा ही पढ़ेंगे, मुफख्खम ही पढ़ेंगे, ये पुर पढ़े जाएंगे। तो इसमें सिफात लाजिमा पाई जा रही है। और इस सिफात का नेम क्या है, सिफत इस्तिअला। अलिफ सीन यूं लिखा जाएगा, सिफत इस्तिअला। इसका मतलब होता है बुलंद, ऊंचा करना, मोटा पढ़ना। हुरूफ इस्तिअला 7 हैं, यही जो अभी मैंने टिक लगाए थे। खा सा जा तो जा गईन काफ, जिसका मजमुआ है खुस सा दिन किस, इसका मजमुआ है। और ये हर हाल में मोटे पढ़े जाते हैं। तो सिफत इस्तिअला का मतलब है बुलंद, ऊंचा करना, मोटा पढ़ना। हुरूफ इस्तिअला 7 हैं, जिन्हें हम हुरूफ मुस्तालिया कहते हैं। ये वो हुरूफ हैं जिनकी अदायगी के वक्त जबान ऊपर तालू की तरफ उठती है, जो हमारा ऊपर के जो जाज होते हैं, हार्ट का जो होता है वहां उठती है। इनको हुरूफ इतबाक या तफखीम भी कहा जाता है। हुरूफ इत्तबाक या तफहीम भी कहा जाता है। यूं लिखेंगे, तफहीम, इत्तबाक यूं लिखेंगे तो से।
यूं इतबाक कहते हैं। तफखीम से ही मुफख्खम बन गया। तो क्या हुई इसकी डेफिनेशन? इसमें सिफत इस्तिअला पाई जाती है, इसका मतलब है बुलंद ऊंचा करना, मोटा पढ़ना। हुरूफ इस्तिअला 7 हैं, खा सॉद ज़ाद तौज़ा गैन काफ, जिनका मजमुआ है क़ुस्सा दक्तिन क़िज़। ये देखिए यहाँ पे दिए हुए हैं ये 7 लेटर्स। तो ये हुरूफ जिनकी अदायगी के वक्त जबान ऊपर तालु की तरफ उठती है, इनको हुरूफ इतबाक या तफहीम भी कहा जाता है। ये 7 हैं। तो ये हो गए 7 आपके 29 से 7 हो गए हुरूफ मुस्तालिया यानी मुफख्खम लेटर। अब जो बचे हुए हुरूफ हैं, इसमें सिफत इस्तिफाल पाई जाती है। यूं लिखेंगे, सिफत स्वाद, सिफत सौद से लिखेंगे, सौद फा ता। सिफत इस्तिफाल, इसमें सिफत इस्तिफाल पाई जाती है। इस्तिफाल का मतलब है पस्त, बारीक आवाज, नीचे करना या नीचे रहना, इसका माना हो गया। इन हुरूफ को क्या कहा जाता है? हुरूफ मुस्तफीला। ये तमाम वो हुरूफ हैं जो मुस्तालिया के अलावा बाकी हैं। तो बाकी बचे हुए हुरूफ कितने हैं? 22 हैं, यानी 22 हुरूफ जो बचे हुए हैं। 7 आपने अलग कर दिए थे, वो क्या हो गए? हुरूफ मुस्तालिया हो गए। और ये जो बाकी बचे हुए 22 लेटर हैं, ये हुरूफ मुस्तफीला हो गए। मुस्तफीला यूं लिखा जाएगा, मीम सीन ता एस। मुस्तफीला, ये मुस्तफीला हो गए। तो ये तमाम वो हुरूफ हैं जो मुस्तालिया के अलावा बाकी बचे हैं। ये कितने हैं? 22 हैं। इनकी अदायगी के वक्त जबान नीचे रहती है, यानी इनमें नरमी तरकीक होती है। अब तरकीक से ही हम इनको क्या कहते हैं? मुरक्कक हैं। कहते हैं ये मुफख्खम लेटर हैं, ये मुरक्कक हैं। तो तरकीक यूं लिखेंगे, तारा काफ या काफ, तरकीक या मुरक्कक। इन्हें नरमी से पढ़ा जाता है। तो आप लोगों को क्या समझ में आया? ये हुरूफ 7 आपने हुरूफ मुस्तालिया बताए, और 22 को आपने हुरूफ मुस्तफीला बताया। अब हुरूफ मुस्तफीला में अब आप सिफत पढ़ रहे हैं लाजिमा और आरिजा, तो इसमें ये अलिफ, लाम और रा, ये क्या है? शिबे मुस्तालिया हैं। ये कभी पूर्व पढ़े जाते हैं, कभी कभी मुफख्खम पढ़े जाते हैं, कभी मुरक्कक पढ़े जाते हैं। कभी पूर्व कभी बारी, इस तरीके से इन्हें क्या कहते हैं? शिबे मुस्तालिया। ठीक, शिबे मुस्तालिया है। तो इसमें कौन सी सिफत पाई गई? सिफत आरिजा। अब ये अलिफ जो है, जब मुफख्खम लेटर के साथ आएगा, जैसे आप लिखेंगे कौला, तो कौला के बाद ये अलिफ जो आएगा, क्योंकि वो काफ मुफख्खम लेटर में है ना, अभी आपने पढ़ा है ना, तो इस अलिफ को भी आप मोटा पढ़ेंगे, काला। और अगर आप लिखिए काला, तो इस अलिफ को भी बारीक पढ़ेंगे। तो ये कभी मोटा पढ़ा जाता है और कभी बारीक पढ़ा जाता है, इसीलिए इसमें एक्सेप्शन पाया जा रहा है। तो इनको क्या शिबे मुस्तालिया की कैटेगरी में रखा गया है। इसी तरीके से
لام ہے تو لفظ اللہ کے لام کو لام جلالہ کہتے ہیں، وہاں پہ یہ موٹا پڑھا جاتا ہے، مفخم پڑھا جاتا ہے. اسی طریقے سے را بھی کبھی موٹا کبھی باریک. را پر زبر یا پیش ہے تو را موٹا اور زیر ہے تو باریک. اسی طریقے سے را کے بہت سارے قاعدے ہیں جو آپ لوگ آگے پڑھیں گے. تو اس طریقے سے ان کو ہم پڑھتے ہیں. تو کتنی طریقے کے اب ہو گئے؟ پہلا آپ نے 7 حروف پڑھے ہیں، حروف مستعلیہ. پھر 22 حروف ہیں آپ کے حروف مستفیلہ، اور یہ الف لام را بھی مستفیلہ میں ہی آتے ہیں، لیکن یہ کبھی کبھی موٹے بھی پڑھے جاتے ہیں تو انہیں کیا کہا جاتا ہے؟ شبہ مستعلیہ کہا جاتا ہے. تو اتنی بات کلیئر ہے آپ لوگوں کو. اب اس میں اگر آپ سے پوچھا جائے کہ اس میں کون سی صفت پائی جا رہی ہے تو آپ کہیں گی یہ حروف مستفیلہ سے ہے. اس میں صفت استفعال پائی جا رہی، اس میں بھی صفت استفعال ہے. یہ حروف مستفیلہ ہے، یہ بھی مستفیلہ ہے، یہ بھی مستفیلہ ہے، یہ بھی مستفیلہ ہے. یہ کیا ہے؟ مستعلیہ ہے. خواہ پھر یہ بھی مستفیلہ ہے، اس میں بھی صفت استفعال، اس میں بھی، اس میں بھی، اس میں بھی، اس میں بھی، اس میں بھی. پھر یہ کیا ہو گیا؟ حروف مستعلیہ سے ہے. اس میں کون سی صفت پائی جا رہی ہے؟ صفت استعلاء پائی جا رہی ہے. اس میں بھی صفت استعلاء، اس میں بھی، اس میں بھی. پھر یہ مستفیلہ ہے. یہ کیا ہے؟ مستعلیہ ہے. یہ مستفیلہ ہے، یہ مستعلیہ ہے، یہ بھی مستفیلہ، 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 یہ بھی سب حروف مستفیلہ سے ہیں. تو 3 طریقے. پہلے اس کو آپ نے کیا کیا؟ یہ جو حروف الحجا تھے 28 یا 29 ہیں، 2 طریقے تھے، حروف علت اور حروف صحیح. پھر اس کے بعد میں اس میں سے 7 لیٹر آپ نے الگ کیے جنہیں حروف مستعلیہ کہتے ہیں، جس کا مجموعہ ہے خص ضبط قز. اور آپ نے پھر یہ بھی سیکھا کہ الف اور حمزہ کے کیا ہے، کہ الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، جو الف خالی نہ ہو وہ حمزہ ہوتا ہے. تو آپ نے 7 لیٹر حروف مستعلیہ کے الگ کیے خص ضبط قز. باقی جو بچے ہوئے 22 لیٹر ہیں وہ کیا ہو گئے؟ حروف مستفیلہ ہو گئے. حروف اور حروف مستعلیہ میں کون سی صفت پائی جاتی ہے؟ صفت استعلاء. اور حروف مستفیلہ میں صفت استفعال پائی جاتی ہے. اور آپ نے 3 لیٹر الف لام اور را یہ شبہ مستعلیہ ہیں، کبھی موٹے پڑھے جاتے ہیں کبھی باریک پڑھے جاتے ہیں. تو اتنا کچھ آپ نے سمجھا ان حروف الحجا کے بارے میں. اب انہیں پڑھنا کیسے؟ الف، الف نرم حروف ہے نا، تو الف با تا ثا جیم ہا خا دال زال را زا سین شین صاد ضاد طا ظا عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا. یہ آپ کو ایسے ہی پریکٹس کرنا ہے اور اچھے سے کرنا ہے، مجھ سے بھی اچھے سے، کیونکہ میں پرفیکٹ نہیں ہوں، میں بھی سیکھ رہی ہوں، سکھا رہی ہوں. تو یہ آپ لوگوں کے لیے ہے. تو مجھ سے بھی مسٹیک ہو سکتی ہے، ایسا نہیں کہ میں نے سب کچھ بہت پرفیکٹ پڑھا ہوگا، کیونکہ ہم بھی سیکھ رہے ہیں اور آپ لوگ بھی سیکھیں گے انشاءاللہ تو مجھ سے اچھا پڑھیں گے. تو یہ آپ کے ہو گئے حروف الحجا. اب اس کے بعد یہ آج آپ نے اس میں جو صفات ہیں تھوڑا سا پڑھا ہے، ابھی صفات اور بھی ہیں، بہت ساری ہیں، تو اس کو بہت ڈیٹیل میں نہیں، کیونکہ ابھی تو آپ کا انٹروڈکشن ہوا ہے ان حروف الحجا سے، حروف تحجی سے. اس کے بعد سلو سلو اور بھی چیزیں آپ سیکھتے جائیں گے. اس کے بعد کیا آتا ہے؟
مخرج آتا ہے. اب آپ نے یہ سمجھ لیا کہ اس حروف میں کون سی صفات ہے، کون سے آپ کو نرم پڑھنا ہے اور کون سے ہیوی پڑھنا ہے. تو یہ سمجھ میں آ گئے حروف مستعلیہ اور مستطیلہ. اب اس کے بعد ہم کیا جانیں گے؟ مخرج سمجھیں گے کہ کس میں کون سا مخرج ہے. تو جب ہم دونوں چیزیں سمجھ جائیں گے کہ کون سا مخرج ہے اور اس میں کون سی صفات ہے، تو ہم اسے ایک دم انشاءاللہ اچھی طریقے سے سیکھ پائیں گے کہ ہمیں کیسے ادا کرنا ہے. اب انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم لوگ پڑھیں گے مخرج. تو مخارج ٹوٹل 17 ہے. تو اس کو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم لوگ پڑھیں گے کہ کون سا مخرج کہاں سے نکلتا ہے، کیسے نکلتا ہے، اس کا ساؤنڈ کیا ہوتا ہے. چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.